खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इंतखाबात 11 नशिस्तों पर पोलिंग जारी। पीटीआई के 4 नाराज उम्मीदवार दस्तबरदार। वकास और अगजई, इरफान सलीम, आयशा बानो और इरशाद हुसैन दस्तबरदार होने वालों में शामिल। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर भी असम्बली में मौजूद। पंजाब असम्बली में सेनेट की एक सीट के लिए पोलिंग शाम 4 बजे तक जारी रहेगी। मुस्लिम लीग नून की जानिब से चीफ व्हिप राना अरशद पोलिंग एजेंट मुकर्रर। अपोजिशन की जानिब से राना शहबाज पोलिंग एजेंट के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। नशिस्त प्रोफेसर साजिद मीर के इंतकाल के बाद खाली हुई थी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने गवर्नर हाउस में 25 नौमुंतखब अरकान से हल्फ लिया। पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर को अरकान से हल्फ लेने के लिए नामजद किया था। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ स्पीकर केपी सुप्रीम कोर्ट को खत लिख दिया। खत में कहा गया, मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी के लिए चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के अहकामात गैर कानूनी हैं। इंसाफ को शिकस्त का सामना नहीं करने दूंगा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज इसहाक के रिमार्क्स। विफाकी काबीना को तौहीन अदालत का शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस में रिपोर्ट पेश न करने पर नोटिस जारी किया। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने कहा, छुट्टियां खत्म होने के बाद पहले वर्किंग डे पर केस की आइंदा समाअत होगी। अदालत ने फौजिया सिद्दीकी केस और दीगर केसेस के साथ आज मुकर्रर किया था। जुमेरात को बताया गया, कॉज लिस्ट जारी नहीं होगी जब तक कॉज लिस्ट में तब्दीली नहीं की जाती। बलोचिस्तान में कारोकारी के इल्जाम में खातून और मर्द कत्ल। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने पर बलोचिस्तान हुकूमत का एक्शन। रियासत की मुद्दत में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करके 11 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी का कहना है, तमाम मुल्जिमान को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। रियासत मजलूम के साथ खड़ी है, किसी को माफ नहीं किया जाएगा। FIR के मुताबिक वाकया ईद उल अज़हा से 3 रोज कबल पेश आया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार सरकारी दौरे पर न्यूयॉर्क पहुंच गए। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल में पाकिस्तान की सदारत में होने वाले इजलासों की क़यादत करेंगे। सऊदी अरब और फ्रांस की मेज़बानी में होने वाली 2 रियासती हल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। इसहाक डार 21 से 28 जुलाई तक अमरीका के दौरे पर रहेंगे। न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में अहम 2 तरफ़ा कसीरुल जहदी मुलाकातें मुतवक्के। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ईरान के वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी का टेलीफोनिक राब्ता। ईरानी वज़ीर दाखिला का पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले जानी और माली नुकसान पर इजहार अफसोस। जामहक अफराद के लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। ईरानी वज़ीर दाखिला ने कहा, मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम के साथ खड़े हैं। ईरान सैलाब मुतासरीन की हर तरह की मदद के लिए हाजिर है। मोहसिन नकवी ने कहा, ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान के दौरा इस्लामाबाद के मुंतज़िर हैं। मॉनसून बारिशों का चौथा जोरदार स्पेल। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ मकामात पर बादल बरस पड़े। आज इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान, सिंध, बलोचिस्तान में बारिश का इम्कान। मलाई खैबर पख्तूनख्वा, पोटोहार और कश्मीर में भी बारिश की पेशगोई। 25 जुलाई तक खूब बादल बरसेंगे। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। रेन एमरजेंसी नाफिज, मुतल्लिका इदारे हाई अलर्ट। मानसून मूसलाधार बारिशें, दरिया और नदी नालों के बहाव में गैर मामूली इजाफे और तुगयानी का खदशा। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। दरियाए रावी, जहलुम, सतलुज और चनाब के बहाव में इजाफे का इम्कान। दरियाए सिंध में तौंसा के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। तरबेला, काला बैग और चश्मा के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाबी रेला। गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह एक बार फिर बुलंद होना शुरू हो गई। सुबह भर की इंतजामिया को अलर्ट जारी कर दिया गया। DG PDMA की इंतजामिया को दरियाओं, नदी नालों के तरफ पेट्रोलिंग बढ़ाने की हिदायत। ISPR समर इंटर्नशिप 150 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ और दीगर तालीमी इदारों के 6500 से ज़्यादा तलबा की शिरकत।
DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی سمر انٹرنشپ 2025 کی طلبہ سے خصوصی گفتگو۔ طلبہ نے کہا پاک افواج پر ہمیں فخر ہے اور ہمیں اپنی افواج سے کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ڈپٹی اسپیکر ملک ظہیر اقبال کی ملاقات۔ سیاسی صورتحال اور جنوبی پنجاب میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ نے عوام کی ضروریات کے پیش نظر بہاولپور میں چلڈرن ہسپتال کے قیام کی اصولی منظوری دے دی۔ پنجاب بھر میں فیلڈ ہسپتال کلینک آن ویل مریم نواز ہیلتھ کلینک پروجیکٹ کو سراہا گیا۔ لاہور سے نارووال جانے والی ٹرین پٹری سے اتر گئی۔ کالا خطائی کے قریب ٹرین ڈی ریل ہونے سے ٹریک بند ہو گیا۔ ٹرینوں کی آمد و رفت معطل ہو گئی۔ ٹرینوں کو قریبی ریلوے اسٹیشن پر روک لیا گیا۔ کراچی میں کالا پل پر موٹر سائیکل سواروں کو کچلنے والا واٹر ٹینکر کا ڈرائیور گرفتار۔ ڈرائیور کے خلاف مرنے والے نوجوانوں کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمے میں نامعلوم افراد کی جانب سے ٹینکر کو جلانے کی دفعات بھی شامل ہیں۔ گزشتہ روز واٹر ٹینکر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار 2 نوجوان جاں بحق ہوئے۔ بھارت کی عدالت نے ممبئی ٹرین دھماکوں کے 12 ملزمان کو بری کر دیا۔ ممبئی ہائی کورٹ نے 2006 کے ٹرین دھماکوں کے کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے ٹرین بم دھماکوں میں ملوث ملزمان کی رہائی کا حکم دے دیا۔ ممبئی ٹرین دھماکوں میں 189 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی کا سلسلہ جاری۔ اسرائیلی فوج کے وحشیانہ فضائی حملوں میں مزید 120 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسکیم کراسنگ پر غذائی امداد کی منتظر 92 افراد اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے شہید ہوئے۔ محکمہ صحت کے حکام کے مطابق غذائی قلت کے باعث 19 فلسطینی بھوک سے شہید ہو گئے۔ شہید فلسطینیوں کی تعداد 58,895 تک پہنچ گئی۔ ترکیہ کے دارالحکومت انقرہ میں غزہ کی اسرائیلی بربریت کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ مراکش میں غزہ کی حمایت میں بڑی ریلی نکالی گئی۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق اس موقع پر دارالحکومت رباط میں ہزاروں افراد نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف احتجاجی مارچ کیا۔ فلسطینی پرچم لہراتے ہزاروں افراد نے غزہ سے اظہار یکجہتی کیا۔ مظاہرین نے غزہ میں جنگ بندی اور امداد فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ مراکش حکومت سے اسرائیل سے تعلقات ختم کرنے پر بھی زور۔ ایران اور 3 یورپی طاقتیں جمعے کو استنبول میں جوہری مذاکرات کریں گی۔ مذاکرات ایران، برطانیہ، فرانس اور جرمنی کے نائب وزرائے خارجہ کے درمیان ہوں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ ایران پرانے معاہدے پر واپس نہیں جائے گا۔ برطانیہ، جرمنی اور فرانس کے پاس 2015 معاہدے کو نافذ کرنے کے لیے قانونی، سیاسی اور اخلاقی جواز نہیں ہے۔ پاک بنگلہ دیش T20 سیریز۔ بنگلہ دیش نے پہلے میچ میں 7 وکٹوں کے بڑے مارجن سے کامیابی حاصل کر لی۔ ڈھاکہ میں پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے میزبان ٹیم کو 111 رنز کا آسان ہدف دیا۔ بنگلہ دیش نے مطلوبہ ہدف 15.3 اوور میں 3 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ سیریز کا دوسرا میچ کل کھیلا جائے گا۔ اور پیرس میں اورینٹل فیشن شو میں دبئی کے ڈیزائنر کے ملبوسات کی نمائش۔ ماڈلز نے عربی اور مغربی ملبوسات زیب تن کر کے ریمپ پر واک کی۔